वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है खैरियत से होंगे। नए व्लॉग के साथ हाज़िर हूँ। आज का व्लॉग इम्पॉर्टेंट है इस हवाले से कि अगर आपको याद हो, मैंने एक व्लॉग किया था जिसमें मैंने कहा था कि महकमा ख़ज़ाना खैबर पख्तूनख्वा के अंदर गैर कानूनी भर्तियाँ हुई हैं। ये गैर कानूनी भर्तियाँ जाली भर्तियाँ थीं, यानी गैर कानूनी तो होती हैं लेकिन जाली इस अंदाज़ में कि ना उनकी कोई मंजूर शुदा असामियाँ थीं, ना कोई प्रॉपर उसका कोई तरीक़ाकार अपनाया गया और लोगों को भर्ती कर लिया गया। ये जालसाज़ी जो थी महकमा ख़ज़ाना के अंदर से हुई और इसमें जो हमारे अकाउंटेंट जनरल का ऑफ़िस है, एजी ऑफ़िस, उनके लोग भी मुलव्वस थे। इस हवाले से मैंने ख़बर जो दी थी तो और फिर उसके साथ व्लॉग जो मेरा आया सामने, तो उस पर फर्दर पेशरफ्त हुई है। और आज की पेशरफ्त ये है कि उस पर एक इंक्वायरी कमेटी कायम हुई। इंक्वायरी कमेटी ने वो इल्ज़ामात जो थे वो सारे फैक्ट फाइंडिंग में चेक किए। उसकी मैं आज आपको रिपोर्ट बताऊंगा कि क्या रिपोर्ट आई है और इंक्वायरी कमेटी ने क्या फ़ैसला किया है। इससे पहले कि हम डिटेल में जाएं, आपसे वही रिक्वेस्ट कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। हम चूँकि 10,000 का टारगेट तो क्रॉस कर चुके हैं, लेकिन ज़ाहिर है कि आपकी सपोर्ट की ज़रूरत रहेगी। बेल आइकॉन जो है, घंटी, इसको प्रेस कर लें ताकि आपको नया व्लॉग मिल सके। तो जब ये महकमा ख़ज़ाना के अंदर ये जो गैर कानूनी भर्तियों का मामला आया, इसको फिर जो मुशीर ख़ज़ाना हैं मुज़म्मिल असलम साहब और जो सेक्रेटरी हैं आमिर तरीन साहब, उस वक्त सेक्रेटरी फाइनेंस थे, उनको जब ये इस चीज़ का इल्म हुआ तो उन्होंने इस पर एक इंक्वायरी कमेटी कायम कर दी। इंक्वायरी कमेटी को कहा गया कि वो इस तमाम सूरत हाल का जायज़ा ले। जो रिपोर्ट आई उसके अंदर उन्होंने कहा कि जनाब 102 भर्तियाँ हुई हैं, 88 जाली हैं, यानी गैर कानूनी जाली, जिनकी जगह ही नहीं थी, जिनकी असामियाँ नहीं थी। आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि असामी नहीं है, भर्तियाँ हो रही हैं। कोई अजीब सूरत हाल है। अब उन्होंने कहा कि ये जो 88 लोग हैं, इनकी भर्तियाँ सारी जो हैं इलीगल हैं। फिर अगला मरला ये था कि ज़िम्मेदार कौन है, तो उन्होंने बताया मुबैना तौर पर इसमें सेक्शन अफसर हैं, अब्दुल रशीद, फ़ारूक अली भी सेक्शन अफसर हैं, गनीउर रहमान भी जो हैं वो सेक्शन अफसर हैं। इन सेक्शन अफसर्स को ज़िम्मेदार ठहराया गया है कि उनकी जिसे कहें कि ज़िम्मेदारी थी, उन्होंने ये जो गलत भर्तियाँ हुई हैं जाली, इसमें अपना किरदार अदा किया। फिर साथ साथ जो था असिस्टेंट अब्दुल्ला अकबर थे, सीनियर क्लर्क आमिर थे, असिस्टेंट हैबत आमिर थे और एक और असिस्टेंट हैं इफ्तिखार। उनको कहा गया है कि इंक्वायरी में शामिल किया जाए। यानी ये जो लोग एडमन के लोग हैं, ये इनके बारे में बताया गया है कि ये भी इसके अंदर इसमें हिस्सा थे। अब ये तो एक डिपार्टमेंट की है, लेकिन बताया जाता है कि मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट्स में इसी तरह का होता है। यानी कुछ लोग मिल जाते हैं, सारी जालसाजी की जाती है और फिर कुछ लोगों को मतलब ये है कि ऑन बोर्ड लिया जाता है, जिसमें अगर कोई डिपार्टमेंट है तो फाइनेंस के लोगों को लिया जाता है, फिर एजी ऑफ़िस के लोगों को लिया जाता है और फिर ये सारी कार्रवाई की जाती है। मेरी बात हुई थी सेक्रेटरी फाइनेंस से, तो मैंने उनसे ये पूछा कि भाई ये जो रिपोर्ट आ गई थी ये तो फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट है, यानी ये जो ख़बर हमने दी थी उसको कंफर्म कर रही है कि बिल्कुल ये लोग मुलव्वस हैं इसके अंदर। अब उसमें अगला मरला ये था कि अब इनके साथ करना क्या है। तो मैंने उनसे बात की तो मैंने उनसे यही पूछा कि जनाब ये बताएं कि अब ये जो मामला है इसके साथ आपने क्या करना है। तो उनका ये कहना था कि ये रिपोर्ट जो है ये चली गई है जनाब चीफ सेक्रेटरी साहब के पास। अब ग्रेड वाइज होता है कि कुछ के ख़िलाफ़ कार्रवाई जो है वो चीफ सेक्रेटरी कर सकते हैं, कुछ के ख़िलाफ़ जो है फिर वो उसको वज़ीर आला साहब के पास जाती है। तो उनका ये कहना था कि हमने भिजवा दी है चीफ सेक्रेटरी साहब को
اب وہ اس کو فائنل کر کے کچھ لوگوں کو تو وہ پھر شوکاز جاری کریں گے، اس کے بعد ان کی جو ڈسمسل فرام سروس ہوگا وہ کریں گے، اور ساتھ ساتھ جو ہے جو وزیر اعلیٰ صاحب کا ایک وہ ہے، تو وزیر اعلیٰ صاحب بھی اس میں کچھ لوگوں کو ان کو جو ہے وہ کرنا پڑے گا۔ اس میں ایک اور نام بھی آ رہا تھا، ڈپٹی سیکرٹری تھے حضرت جمال، ان کے حوالے سے بھی کہا گیا ہے کہ جناب ان کے خلاف بھی کارروائی کی جائے، کیونکہ وہ بھی انلیگل جو بھرتیاں تھیں اس میں ملوث تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ محمد اشرف خان ہیں، سپرڈنٹ ایڈمن جو ہیں، ان کے حوالے سے بھی یہ کہا گیا ہے کہ ان کے خلاف بھی کارروائی کی جائے۔ تو تقریباً باقی نام میں نے آپ کو، جو اسسٹنٹ عبدالاکبر ہیں، سینئر کلرک محمد عامر ہیں، اسسٹنٹ ہیبت رضوان ہیں، اور اسسٹنٹ افتخار احمد ہیں، یہ میں نے آپ کو نام بتا دیے ہیں۔ اب انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جناب ایک تو ان کی تنخواہیں بند کی جائیں، دوسرا یہ ہے کہ کوئی میکنزم ایسا بنایا جائے تاکہ یہ چیز آئندہ نہ ہو سکے، کیونکہ اگر پوسٹ ہی اویلیبل نہیں ہے اور ایک پوسٹ نہ ہونے کے باوجود اگر آپ بھرتیاں کر لیتے ہیں تو یہ میرے خیال میں کہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اور فائنانس ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ اس کے اندر اگر اس طرح ہوگا تو فائنانس ڈپارٹمنٹ تو خود دیگر ڈپارٹمنٹس کو ریگولیٹ کرتا ہے، یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر وہ کوئی غلط کام کرتے ہیں تو فائنانس ڈپارٹمنٹ کا یہ کام ہوتا ہے کہ وہ اس کو روکتا ہے۔ اگر فائنانس ڈپارٹمنٹ بھی یہ کام کرے گا تو میرے خیال میں کہ اب اس پہ سوچنے کی ضرورت، تحریک انصاف کی حکومت ہے پچھلے 13 سال سے، اور اس قسم کا جو واقعہ ہوا ہے تو یقیناً یہ بدنامی ہے، ظاہر ہے سیاسی لوگوں کی بھی ہے، اگر اس کے اندر جو لوگ ملوث ہیں ان کو سزا دینی چاہیے۔ میری بات ہوئی، یہ جو لوگ اس میں سے جن کے خلاف یہ الزامات ہیں اور کارروائی کے سفارش کی گئی ہے، کیس چیف سیکرٹری کے پاس گیا ہے، ان میں سے میں نے ایک دو لوگوں سے میری بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ جناب ہم نے تو کوئی ایسا کام نہیں کیا، یہ قانون کے مطابق تھا، بعض اس میں جو سینئر لوگ تھے وہ ملوث ہیں، ان کے کہنے پر یہ ہوئے تھے، اب ان کو بچایا جا رہا ہے اور ہمیں قربانی کا بکرا بنایا جا رہا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ بغیر کسی بڑے افسر کے، یعنی اوپر سے جب تک پریشر نہ ہو، اوپر سے منظوری نہ ہو، تو سیکشن افسر یا اسسٹنٹ جو ہیں یا کلرک جو ہے وہ اس قسم کے کام نہیں کر سکتا۔ اور یہ 88 لوگوں کی بھرتی کوئی مذاق نہیں ہے کہ اگر ہم 2-4 لوگ مل کے اور بھرتیاں شروع کر دیں، ایسا ممکن نہیں ہے۔ تو ان کی بات بھی کسی حد تک درست ہے کہ جب تک پورا ڈپارٹمنٹ ملوث نہ ہو، مشیر یا وزیر ملوث نہ ہو، میرا نہیں خیال ہے کہ اتنا آسان ہوگا کہ آپ 88 لوگوں کو بھرتی کر لیں گے۔ بہرحال اب یہ تو فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ ہے، اس کے بعد جب چارج شیٹ ان کو ہوگی اور چارج شیٹ کے بعد یہ لوگ اس کا جواب بھی دیں گے، پھر ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم اپنے کیسز کو ڈیفینڈ کریں گے اور ہر فورم پہ کریں گے، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ جو بڑے افسر تھے ان کو بچانے کی کوشش ہے۔ تو میرے خیال میں کہ ان لوگوں کو چاہیے کہ وہ جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کو ایکسپوز کریں، اور اگر کوئی جو بھی میری یہ بات سن رہا ہے اگر اس کے پاس کوئی شواہد ہوں تو مجھے فراہم کیے جائیں، تو میں اس پر جو ہے ویلاگ کروں گا۔ جو بھی ذمہ دار ہوگا، ہمارا کام ہے ایکسپوز کرنا، کارروائی کرنا۔ ظاہر ہے کہ یہ حکومت کا، اداروں کا کام ہے، عدالتوں کا کام ہے کہ وہ کارروائی کریں، لیکن ہم ان کو ایکسپوز کرتے رہیں گے۔ بہرحال یہ ایک بڑا اسکیم تھا اور اس کا اب منطقی انجام جو ہے وہ قریب ہوتا جا رہا ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ سسٹم کو اتنا فول پروف بنایا جائے کہ تاکہ اس طرح کی بھرتیاں اس کے اندر نہ ہو سکیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔